अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम आज आपके लिए लेकर आ गए हैं आपका मोस्ट अवेटेड सिलसिलेवार नॉवल जाने सितम गए एपिसोड 14, जिसको आपके लिए तहरीर किया फरवा खालिद ने। तो फिर देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नॉवल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन भी दबाएं ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर जल्दी से चलते हैं एपिसोड 14 की तरफ। हिबा मेरी जान, आप रूम में जाओ, मैं आपसे। नजमा बेगम ने उसे संभालना चाहा था, जिसके दिल पर गहरी चोट आई थी ये सब देखकर। मेरा शौहर जिंदा है मामा, किसी के भी कह देने पर आप भला कैसे यकीन कर सकती हैं कि वो मर गए हैं? आप लोगों को ज़रा सा भी खौफ महसूस नहीं होता एक जिंदा इंसान के बारे में ये सब कहते और करते हुए? मैं इस सब के लिए आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी, कभी नहीं। हिबा बुरी तरह रोती उनसे अपना आप छुड़वाती अपने रूम की जानिब बढ़ गई थी। बेडरूम की सारी चीज़ों को तहस नहस करके भी उसे सुकून नहीं मिला था। क्यों क्यों मेरी ज़िंदगी में ही ये दर्द लिखा गया है? क्यों मुझे ये जुदाई का अजाब सहना पड़ रहा है? क्यों वापस नहीं आ जाते आप मेरे पास? हिबा हिचकियों से रोती फरियाद करती अपनी अलमारी के सेफ की जानिब बढ़ी थी, जहां उसने अपनी ज़िंदगी की सबसे कीमती शय महफूज कर रखी थी। पर्पल कलर के मखमली बॉक्स से एक तस्वीर और रेड लहंगे में मलबूस एक छोटी सी खूबसूरत गुड़िया को बाहर निकाल कर सीने से लगाते वो वहीं अलमारी से टेक लगाती नीचे बैठती चली गई थी। प्लीज़ वापस आ जाएं, प्लीज़ मेरे पास लौट आइए, नहीं रह सकती आपके बगैर। हिबा को इसी तरह एक ही जगह पर बैठकर रोते न जाने कितने घंटे गुजर चुके थे। नजमा बेगम और सबा दरवाज़ा नॉक करते करते थक हार कर वापस लौट गई थीं। एक ही जगह इतनी देर बैठने की वजह से उसका पूरा जिस्म सुन्न हो चुका था। भीगी आँखों के साथ वो गुनूदगी में जा रही थी, जब उसे अपने आसपास वही जानी पहचानी खुशबू महसूस हुई थी, जिसको सदियों बाद भी वो भुला नहीं पाई थी। कुछ लम्हों बाद उसे एक मेहरबान लम्स अपने कंधों और बालों में महसूस हुआ था। बिना आंखें खोले भी वो इस लम्स और इस शख्स की दिल फरेब महकती कुर्बत को पहचान गई थी। उसने आंखें खोलनी चाहिए थी, वो अपने महबूब तरीन शख्स का चेहरा देखना चाहती थी, मगर उस शख्स ने उसकी आंखों पर अपनी मजबूत हथेली जमाते ऐसा करने से रोक दिया था। मैं कभी कहीं दूर गया ही नहीं, मेरी ज़िंदगी हमेशा से तुम्हारे साथ, तुम्हारे बहुत पास रहा हूँ। तुमने पहचानने की कोशिश ही नहीं की। वो उसे बाहों में उठाकर बेड पर लिटाते उसके कानों में सरगोशी भरे अंदाज में बोलता उसे अपने साथ बांधने लगा था। वो मस्मराई सी आंखें मूंदे उसे सुन रही थी, उसे अपने बेहद करीब महसूस कर रही थी। जो उसके करीब नीम दराज उसके बालों में उंगलियां फेरता उसे पूरी तरह अपने सहर में जकड़ गया था। हिबा आंखें खोलना चाहती थी, उसे हमेशा के लिए अपने पास रोक लेना चाहती थी, मगर इस वक्त कुछ भी उसके इख्तियार में नहीं रहा था। नींद की वादियों में उतरते उसे अपने माथे पर शिद्दत भरा लम्स महसूस किया था, जिसके बाद वो पूरी तरह गुनूदगी में जा चुकी थी। तुम ठीक हो? शावेज ने लॉन में बैठे हाजिम और महरूसा के करीब आते महरूसा को मुखातिब किया था, जो इस वक्त लॉन के कदरे तारीख हिस्से में बैठे अपनी डेली के रूटीन के मुताबिक एक दूसरे के साथ सोने से पहले ये 1 घंटा ज़रूर स्पेंड करते थे। जी सर, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, महरूसा ने बशाशत से जवाब देते होठों पर मुस्कुराहट सजाई थी, जिस पर शावेज ने तंजिया निगाहों से उन दोनों की जानिब देखा था। तुम लोगों को अभी भी लगता है कि मैं तुम्हारी इस बनावटी मुस्कुराहट से धोखा खा जाऊँगा? मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ तुम दोनों ही ठीक नहीं हो। शावेज उन दोनों की आंखों में अजियत की झलक देखकर अपने सीने में भड़कती आग को बुझाने के लिए सिगरेट सुलगाता होठों से लगा चुका था। मोहब्बत का रोग बहुत दर्दनाक होता है, अच्छे भले इंसान को नाकारा बनाकर रख देता है। मेरा रब तुम्हें इस रोग से महफूज रखे। हम दोनों तो फिर कंट्रोल में हैं, क्योंकि असल तबाही तो तब मचेगी जब शाहवेज सिकंदर को मोहब्बत में दर्द बर्दाश्त करना पड़ेगा। हाजिम उसकी बात के जवाब में उसी का मजाक उड़ाता माहौल को खुशगवार बनाते हुए बोला, बिल्कुल ठीक कहा आपने सर। शाह सर ने तो गन पॉइंट पर उस लड़की से ना सिर्फ अपनी मोहब्बत का इजहार करवाना है, बल्कि उठाकर यहाँ ले भी आना है। महरूसा ने भी शरारती मुस्कुराहट के साथ शाहवेज को छेड़ा था। व्हाट रबिश, ऐसा कभी नहीं हो सकता। मेरे नज़दीक की मोहब्बत फुजूलियात से ज़्यादा कुछ नहीं है।
شاویز نے ان کی باتوں کی سختی سے تردید کر دی تھی جب اسی لمحے ایک ساتھ تینوں کی نظر سامنے والے دروازے سے چھپ چھپا کر نکلتی پریسا پر پڑی تھی، جو یہی سمجھ رہی تھی کہ اس وقت وہاں لان میں کوئی گارڈ موجود ہے ہی نہیں اور وہ آرام سے بھاگ سکتی ہے، جبکہ وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ ان گارڈز کو بلیک اسٹارز نے اپنی پرائیویسی کی خاطر ہٹایا تھا اور اس وقت وہ بلیک اسٹارز کی آنکھوں کے سامنے ان کی بلیک ہاؤس سے فرار ہونے کی گستاخی کر رہی تھی۔ ویسے کافی کیوٹ ہے یہ لڑکی، مہروسا نے پریسا کو پودوں کی اوٹ میں ہو کر گارڈ سے چھپتے دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا تھا، جبکہ شاویز کی گھوری پر اگلے ہی لمحے اس کی مسکراہٹ غائب ہوئی تھی۔ کیوٹ نہیں، ایک نمبر کی بے وقوف اور گدھی ہے جسے بے ہوش ہونے کے سوا کچھ آتا ہی نہیں۔ شاویز اس کے فرار ہونے کا بھونڈا طریقہ دیکھ کر دانت پیستے ہوئے بولا، ویسے اس لڑکی کے بارے میں کچھ زیادہ نہیں جاننے لگے تم؟ حازم کو شاویز کا پریسا پر کچھ ایکسٹرا توجہ دینا ٹھٹکا رہا تھا۔ دشمنوں کو ہرانے کے لیے پہلے ان کی سب سے بڑی کمزوری دیکھی جاتی ہے، اور میرے دشمنوں کی سب سے بڑی کمزوری یہ لڑکی ہے اور میرا سب سے بڑا موہرا۔ شاویز کی آنکھوں میں پریسا افندی کے لیے نفرت کے سوا کچھ بھی نہیں تھا۔ حازم اور مہروسا اپنی سوچ کے نفی ہونے پر افسوس سے سر ہلا کر رہ گئے تھے۔ وہ اب یہ تو مان ہی چکے تھے کہ ان کا یہ ساتھی سینے میں دل نہیں پتھر لے کر گھومتا تھا، جو احساسات و جذبات سے بالکل نابلد تھا۔ شاویز نے گارڈز کو کال کر کے ڈورز کھولنے کا حکم دے دیا تھا، وہ ڈر جائے گی یا پھر بے ہوش بھی ہو جائے ڈاگس کو اپنے اتنے قریب سے دیکھ کر۔ حازم نے اسی پریسا کو ایسی سزا دینے سے باز رکھا تھا، مگر وہ شاویز ہی کیا جو کوسی کی سن لے۔ گارڈ نے فوراً ان ہٹے کٹے شیر کی سی جسامت رکھنے والے ڈاگس کو رہا کر دیا تھا، جو زور و شور سے بھونکتے پریسا کے سر پر آن کھڑے ہوئے تھے۔ او نو، یہ کہاں سے آ گئے؟ اب میں کیا کروں؟ پریسا ان ڈاگس کو دیکھ کر تھر تھر کانپتی، اپنا فرار ہونا بھولتی الٹے قدم واپس بھاگی تھی۔ وہ اس قدر خوفزدہ ہو چکی تھی کہ یہ تک فراموش کر گئی تھی کہ اس کا دوپٹہ وہیں زمین بوس ہو چکا ہے۔ وہ چیخنے کے ساتھ اپنے بچاؤ کے لیے اندھا دھند بھاگتی جا رہی تھی، جب پیچھے مڑ کر ان کتوں کو دیکھنے کی کوشش کرتے وہ ایک دم سامنے سے آتے شاویز سے بری طرح ٹکراتی اس کی باہوں میں سما گئی تھی۔ وہ ڈاگس پلیز مجھے بچا لیں۔ پریسا خوف کے عالم میں تھر تھر کانپتی، ہکلاتے ہوئے منہ سے ٹوٹے پھوٹے الفاظ ادا کرتی چہرہ شاویز کے سینے میں چھپائے ہوئے تھی، جس پر شاویز نے سختی سے اپنی مٹھیاں بھیج لی تھیں۔ وہ مزید چند سیکنڈز بھی اس لڑکی کو اپنے اتنے قریب برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے پریسا کو دونوں کندھوں سے تھام کر خود سے دور کرتے گارڈز کو ڈاگس کو واپس لے جانے کا اشارہ کیا تھا۔ پریسا نے ایک نظر مڑ کر شرافت سے واپس جاتے ڈاگس کو دیکھا تھا اور پھر مڑ کر شاویز کی لال انگارہ آنکھوں کو، جس کا یہی مطلب تھا کہ وہ اس کے فرار ہونے کے ارادے سے باخبر ہو چکا تھا۔ پریسا کو اس کی سر چھٹرتی نگاہوں سے اپنی ریڑھ کی ہڈی سنسناتی محسوس ہوئی تھی۔ اس نے لرزتی پلکیں اٹھا کر شاویز کی جانب دیکھا تھا، جن کی تاب نہ لاتے اگلے ہی لمحے وہ شاویز کی باہوں میں لہرا گئی تھی۔ اس لڑکی کی یہ حرکت شاویز کو سر سے پیر تک سلگا گئی۔ پنک لباس میں، رف سے حلیے میں، لمبے کھلے بال اس کے بنا دوپٹے کے نازک وجود کو ڈھانپے ہوئے تھے۔ ٹھنڈ کی وجہ سے لال ہوتی ستوا ناک میں پہنی نوز پن چاند کی روشنی میں جگمگاتی دیکھنے والوں کو اپنی دل فریبی میں گم کرنے کی صلاحیت رکھتی تھی، مگر سامنے کھڑے شخص کو ان دل فریبیوں میں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا۔ اس کا دل تو چاہتا اس لڑکی کو یہیں پٹک کر خود اندر چلا جائے، مگر نہ جانے کس احساس کے زیر اثر وہ ایسا سنگ دلانہ عمل اس لڑکی کے ساتھ نہیں کر پایا تھا، ورنہ اس کے بلیک ہاؤس سے فرار ہونے کی کوشش کرنے والوں کے لیے جو سزا اس نے رکھی ہوئی تھی وہ تو سن کر ہی پریسا افندی نے بے ہوش ہو جانا تھا۔ شاویز چہرے پر پتھریلے تاثرات سجائے اسے باہوں میں اٹھاتا وہاں سے لے جانے کے لیے پلٹا ہی تھا، جب سامنے کھڑے حازم اور مہروسا کو مسکراتے دیکھ کر اس کی بھویں تن گئی تھیں۔ واٹ؟ شاویز نے سوالیہ نگاہوں سے ان دونوں کو گھورا تھا۔ یہ لڑکی کتوں سے زیادہ تم سے ڈرتی ہے۔ کتوں کو دیکھ کر بے ہوش نہیں ہوئی، مگر تمہیں ایک نظر دیکھتے ہی اپنے حواس کھو بیٹھی ہے۔ حازم اپنے ہونٹوں پر بے ساختہ امڑ آنے والی مسکراہٹ نہیں روک پایا تھا، جبکہ مہروسا کا انداز بھی کچھ ایسا ہی تھا۔ شٹ اپ اینڈ اسٹاپ دس نانسنس۔ شاویز انہیں وارننگ دیتا، نگاہوں سے دیکھتا آگے بڑھتا گیا تھا، جب حازم کی پکار پر اسے ایک بار پھر رکنا پڑا تھا۔ آج تک تمہارے دو دشمنوں نے تمہارے گریباں پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی ہے،
जिसे कामयाब होने देने से पहले ही तुम उनका नाम निशान इस दुनिया से मिटा चुके हो। मगर आज मुझे अपनी गुनाहगार आँखों पर यकीन नहीं आ रहा है। पहली बार शावेज सिकंदर ने अपने गिरेबान पर हाथ डालने वाली अपनी दुश्मन को अपनी बाहों में उठा रखा है। हाजिम मज़ा अंदाज में ये अल्फाज कहकर उसे मज़ीद तपाता वहाँ से निकल गया था। उसके जाते ही शावेज ने गुस्से भरी निगाहों से अपने गिरेबान को मुट्ठी में दबोचे परीसा के हाथ को देखा था। वो ये बात पहले क्यों नहीं नोट कर पाया था। शावेज खुद को ही सर्जंश करता अंदर की जानिब बढ़ गया था। हिबा आंखें खोलते ही झटके से उठ बैठी थी। उसने मतलाशी बेचैन निगाहों से पूरे कमरे का एक एक कोना छान मारा था, मगर वहाँ उसे किसी का नामो निशान नहीं मिला था। तो इसका मतलब रात को जो कुछ भी मैंने फील किया वो सिर्फ एक ख्वाब था, हकीकत नहीं। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। वो मेरे पास थे, मेरे बहुत करीब थे। नहीं, ये ख्वाब नहीं हो सकता। हिबा बालों को मुट्ठियों में भेजती हज़ानी अंदाज में चिल्ला उठी थी, जब अचानक एक बात के ख्याल से वो वहीं मुंजमद से हुई थी। उसे बहुत अच्छे से याद था कि वो रोते रोते अलमारी के पास ज़मीन पर ही बैठ गई थी। फिर वो बेड पर कैसे पहुंची थी? हिबा अपने आंसू साफ करते जल्दी से अलमारी की जानिब बढ़ी थी, मगर वहाँ सेफ को लॉक पड़ा देखकर उसे गहरा झटका लगा था। उसने जल्दी से लॉक खोला था, जहाँ उसकी दोनों चीज़ें बिल्कुल महफूज वैसे ही पड़ी थीं जैसे वो रखती थी। इसका मतलब साफ यही था कि वो सब ख्वाब था, जिसे वो हकीकत समझ बैठी थी। ना तो कोई उसके रूम में आया था और ना उसने खुद अपना सेफ खोलकर चीज़ें बाहर निकाली थीं। हिबा गहरा सांस हवा में खारिज करती वॉशरूम की जानिब बढ़ गई थी। वो खुद को इतनी जल्दी कमज़ोर नहीं पड़ने दे सकती थी। हिबा फुल यूनिफॉर्म में मलबूस घर से निकल आई थी। नजमा बेगम और सबा से नाराज़गी जाहिर करते उसने नाश्ता नहीं किया था। सर, एसपी हिबा आपसे मिलना चाहती हैं। हमदान अपने ऑफिस में बैठा किसी इम्पोर्टेंट केस की फाइल को रीड कर रहा था जब हिबा के आने की इत्तला पर फ़ौरन उसे अंदर भेजने का हुक्म दिया था। गुड मॉर्निंग एसपी हमदान। हिबा अपने मखसूस प्रोफेशनल अंदाज में उसे मुखातिब करती उसके इशारे पर सामने रखी कुर्सी पर बराजमान हुई थी। मुझे कभी नहीं लगा था कि हम दोनों कभी किसी केस पर एक साथ काम करेंगे। हमदान और हिबा अपनी ट्रेनिंग में एक साथ थे। दोनों को ही जीतने की आदत थी। इसी वजह से दोनों का मुकाबला हमेशा टक्कर का रहा था। ये फील्ड ज्वाइन करने के बाद भी दोनों के नाम रैंकिंग में ऊपर नीचे होते रहते थे। दोनों ही अपने काम में बहुत ईमानदार थे। मुझे भी, मगर अब हमें जिन लोगों से मुकाबला करना है उसके लिए एक यूनिट बनकर हमें उनकी यूनिटी तोड़नी होगी। तभी हम लोग अपने दुश्मनों को नीस्तो नाबूद कर सकते हैं। हिबा के लहजे में ब्लैक स्टार्स के लिए नफ़रत ही नफ़रत थी, जिसे महसूस करते हमदान को बहुत खुशी महसूस हुई थी। उन तीनों को कमज़ोर तभी किया जा सकता है जब हम उन तीनों को एक दूसरे से पसंद करते हैं। मगर असल मसला ये है कि अभी हम सिर्फ एक ब्लैक स्टार महरूसा कंवल की शनाख्त कर पाए हैं, बाकी दोनों के बारे में कुछ नहीं जानते। हमदान की बात पर चाय अंदर लाते छोटू ने निगाहें उठाकर उसे घूरा था। मैं उनके दूसरे साथी के बहुत करीब पहुंच चुकी हूँ, बहुत जल्द उसकी शनाख्त भी कर लूँगी। मगर हमें करना क्या होगा? हिबा ने सवालिया निगाहों से हमदान को देखते उसका प्लान सुनना चाहा था। उनको उन्हीं के खेल में मात देनी होगी। वो यही समझ रहे हैं कि हम कानूनी दायरे में रहकर उनका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे, मगर उन्हें उनकी इस गलतफहमी का बहुत खूबसूरत तोहफा देना चाहता हूँ। जो मोहब्बत का खेल वो लोग हमारे साथ खेलना चाहते हैं, उसमें उन्हें उलझाकर उन्हें अपने कदमों में पटकना होगा। हमदान की बात अभी मुकम्मल नहीं हो पाई थी जब वहाँ चाय देने के लिए आए खड़े छोटू के हाथ से कप छूटते छूटते बचा था। हमदान ने इस डिस्टर्बेंस पर उसे घूरते बाहर जाने का इशारा किया था, जिस पर उसने बाहर जाने में एक सेकंड भी नहीं लगाया था। उसके जाते ही हमदान ने अपना सारा प्लान हिबा को बताया था, जिसके बगैर उन लोगों तक पहुँचने का उनके पास कोई हल नहीं था। हिबा ने कुछ लम्हे सोचने के बाद इस्बात में सर हिला दिया था। ब्लैक स्टार्स अब तक उनके इलाकों में बहुत तबाही मचा चुके थे। अब उन्हें तबाह बर्बाद करने का असल वक्त आ चुका था, मगर उन दोनों के वहम गुमान में भी नहीं था कि उनका ये प्लान अब तक ब्लैक स्टार्स तक पहुंच भी चुका है। मीर सर, मैंने आपको इतनी सीरियस बात बताई है और आप हंस रहे हैं। महरूसा हाजिम के स्पीकर्स के पर्दे फाड़ कर बाहर आते कहकों पर तप कर बोली थी। हाजिम को जैसे ही पता चला था कि हिबा हमदान से मिलने जा रही है, उसने महरूसा को चाय वाली का भेस अपनाकर हमदान के ऑफिस भेजा था, जहाँ से उन्हें जो बात सुनने को मिली थी उसे सुनने के बाद हाजिम से अपना कहकर रोक पाना नामुमकिन हो चुका था।
محروم میں کیا کروں، تم نے بات ہی ایسی کہی ہے۔ ایس پی ہبا مجھے کمزور کرنے اور ہرانے کے لیے میرے ساتھ محبت کا ناٹک کرے گی۔ لگتا ہے اتنی موٹی موٹی کتابیں پڑھ کر ان پولیس والوں کا دماغ خراب ہو چکا ہے۔ حازم محروسہ کے چڑھنے پر بمشکل سنجیدہ ہوتے بولا، آپ جتنا مذاق بنا رہے ہیں اتنا اسٹوپڈ پلان بھی نہیں ہے ان کا۔ بندوقوں اور گولیوں سے کھیلنے والی محروسہ محبت کا کھیل کھیلنے سے حد درجہ خوفزدہ تھی، کیونکہ اسے پورا یقین تھا کہ وہ ہار جائے گی ایس پی ہمدان کے آگے۔ نہیں، اسٹوپڈ تو بالکل بھی نہیں ہے، آخر کو تمہارے ایس پی ہمدان صاحب نے بنایا ہے۔ حازم کا سنجیدہ ہونے کا کوئی موڈ نہیں تھا، مگر محروسہ کی پریشانی نوٹ کرتے آخر اسے سیریس ہونا پڑا تھا۔ وہ لوگ جو کر رہے ہیں انہیں کرنے دو، اور ہم وہ کریں گے جو ہم نے سوچا ہے۔ وہ لوگ ہمیں نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، مگر ہم پر دوہری ذمہ داری ہے، ہمیں اپنے ساتھ ساتھ انہیں بھی محفوظ رکھنا ہوگا، تبھی ہم اپنے مقصد میں پوری طرح کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ حازم کی بات پر محروسہ کی پریشانی کچھ حد تک کم ہوئی تھی۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی، لیکن کہانی بہت ہی زبردست رخ اختیار کرتی جا رہی ہے۔ اگر آپ اس کہانی کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو پھر انتظار کیجیے نیکسٹ ایپیسوڈ کا، جو بہت جلد صرف کلاسک انٹرٹینمنٹ پر ہم آپ کے لیے لے کر آئیں گے۔